औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। अल्लाह के सिवा कोई मबूद बरहक नहीं, वो यकता है और उसका कोई शरीक नहीं। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन है और ख़ातमुल मुरसलीन है कि आपके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बिल्कुल खैरियत से होंगे, ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि इस माह मुबारक के सदके हम सब की परेशानियों को दूर फरमाए, तमाम बीमारों को शिफाए कामला अजला अता फरमाए। जो अस्पतालों में हैं, जो घरों में हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको सेहत याबी वाली ज़िंदगी अता फरमाए ताकि वो भी माह रमज़ान की बरकतें और रहमतें समेट सकें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस माह मुबारक के सदके जितने भी परेशान हैं उनकी परेशानियों को दूर फरमाए। जो कर्ज़दार हैं उनको कर्ज़ से खुलासी अता फरमाए। जो बे औलाद हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको नेक सालिया औलाद अता फरमाए। जो औलाद नूरीना के ख्वाहिशमंद हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन्हें सालिया बेटे अता फरमाए, और जो बेटियों के ख्वाहिशमंद हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनको सालिया बेटियां अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करने की तौफीक अता फरमाए, नमाज़ पंजगाना पढ़ने की, कुरान पाक पढ़ने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी जो मेरे चैनल पे नए हैं या मुझे पहली दफ़ा सुन रहे हैं वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और उसके साथ ही बेल के बटन को लाजमी ऑन किया करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो नोटिफिकेशन की सूरत में आप लोगों तक पहुंचती रहे। जज़ाकल्लाह। हमारी आज की वीडियो का टॉपिक है कि इत्काफ में बैठने का सही इस्लामी तरीका क्या है, इत्काफ के कामों मसाइल क्या हैं। तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे। अरबी ज़ुबान में इत्काफ कहते हैं मुड़ जाना, फिर जाना और धरना देना। और शरई इस्तिलाह में अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर रमज़ानुल मुबारक के आखिरी 10 दिन मस्जिद से जुड़ जाना, अल्लाह की मग़फ़िरत की उम्मीद के लिए, बख्शिश की तलब के लिए अल्लाह ताला से जुड़ जाना और दुनियावी कामों से मुड़ जाना, ये सुन्नत इत्काफ कहलाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 20 दिन का इत्काफ भी साबित है, 30 दिन का भी और 10 दिन का इत्काफ सुन्नत मुतवातर है, यानी वो सुन्नत है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं छोड़ा। इत्काफ का मकसद शब कदर की तलाश भी है। सूरह बकरा की आयत नंबर 125 में अल्लाह ताला ने अपने दो महबूब पैगम्बरों हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को सिराहतन हुक्म फरमाया, और हमने अहद लिया था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से कि मेरे घर यानी बैतुल्लाह का मतवाली बनना और उसको पाक साफ रखना तवाफ़ करने वालों के लिए और इत्काफ करने वालों के लिए और रुकू और सजदा करने वालों के लिए। बैतुल्लाह को साफ रखना, इसकी सफाई सुथराई का ख़ास ख्याल रखना। इससे ये बात पता चली कि बैतुल्लाह में जो इत्काफ की सुन्नत है ये सुन्नत इब्राहिमी है और शुरू से चली आ रही है। और एक दिन का इत्काफ जो है वो जहन्नुम से 3 खंदक दूरी है और एक खंदक का फासला ज़मीन आसमान के बराबर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्काफ का जो मकसद बयान किया वो शब कदर की तलाश बयान की। इत्काफ का मकसद ये है कि इंसान सब कुछ छोड़ छाड़ के अल्लाह ताला के घर उसकी इबादत करने के लिए, उसको राज़ी करने के लिए बैठ जाए। और 10 दिन जो वो मस्जिद में हाजिर रहता है तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उसे 2 हज और 2 उम्रे का सवाब अता करता है। इत्काफ में कुछ बातें जानना बहुत ज़रूरी होती हैं, जैसे कि इंसान को बिला ज़रूरत तबीब मस्जिद से बाहर नहीं आना, बिला ज़रूरत कोई बात नहीं करनी, इसे कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे शरीयत इस्लामिया मना करती हो। इसके साथ साथ इत्काफ के कुछ आदाब भी हैं कि जिस इंसान ने 10 दिन मस्जिद में रहना है तो आखिर उसने करना क्या है। इत्काफ में आने का मकसूद तो अल्लाह की इबादत है। अगर इत्काफ में बैठ के फ़ोन ही इस्तेमाल करना है तो ये काम तो आप पहले भी कर ही रहे थे। ज़रूरत के तहत आप फ़ोन पे बात कर सकते हैं, बात करना मना नहीं है, लेकिन बिला ज़रूरत फ़ोन इस्तेमाल नहीं करना। इत्काफ में जब आप आ गए तो इसका मतलब है कि 10 दिन आपने लोगों से कट के अल्लाह की बारगाह में हाजिर होना है। आपने अपने रब को राज़ी करने का इरादा कर लिया तो इत्काफ में शौक़ से आएँ। हमारे उलमा कराम लिखते हैं कि ज़िंदगी में एक दफ़ा इत्काफ कर ही लेना चाहिए, इस पे तवज्जो हो ही जानी चाहिए, वरना ज़िंदगी में हमारी मसरूफ़ियत है उनसे टाइम निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये 10 दिन सिर्फ़ आपके और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इन 10 दिनों में ऐसा ताल्लुक़ कायम करेंगे फिर बाकी ज़िंदगी बस अल्लाह ही अल्लाह हो।
اعتکاف کرنے والے کا سونا بھی عبادت ہے اور کھانا بھی عبادت ہے، اور 5 راتوں میں ایک رات تو شب قدر ضرور ہوگی، تو انشاءاللہ شب قدر بھی مل جائے گی۔ اعتکاف میں بیٹھ کے زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان میں قرآن پاک کا دور فرماتے جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ، تو جس سال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ظاہری ہوا تو اس سال 2 مرتبہ قرآن پاک کا دور کیا۔ 2 مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبرائیل امین کو قرآن مجید سنایا، اور 2 مرتبہ حضرت جبرائیل امین نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن پاک سنایا۔ تو بہت کثرت کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت کی جائے۔ قرآن پاک کو پڑھنا بہت ضروری ہے، اور سمجھ کے پڑھنا تو اس سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ پھر دوسرا، جب آپ اعتکاف میں موجود ہیں تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ محاسبہ نفس پہ توجہ دیں۔ آپ اپنے آپ پہ غور کریں کہ زندگی میں کون سی ایسی غلطیاں ہیں جو جان نہیں چھوڑ رہی، ان کی کس طرح کر کے اصلاح کی جا سکتی ہے، اور کون سے ایسے کام ہیں جو میں کرتا ہوں تو اس غلطی میں زیادہ مبتلا ہو جاتا ہوں، اور کون سے ایسے کام ہیں جن کو کرنے سے دل کو اطمینان حاصل ہوتا ہے اور ان غلطیوں سے نکلنے میں مدد ملتی ہے۔ تو اپنے محاسبہ نفس پر توجہ دی جائے۔ اعتکاف کے 10 دنوں میں موقع ملتا ہے انسان کو اپنے آپ کو سنوارنے کا، اپنے لیے سوچنے کا۔ کسی بزرگ سے کسی نے پوچھا کہ دنیا میں خوش نصیب شخص کون ہوتا ہے؟ تو فرمایا جسے دید قصور حاصل ہوتی ہے۔ تو پوچھا حضور دید قصور کیا ہوتی ہے؟ تو فرمایا جسے اپنی غلطیاں نظر آنی شروع ہو جائے۔ جب اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اس کی کمزوریاں، اس کی غلطیاں اس کے سامنے لاتا ہے تاکہ اسے اصلاح کا موقع ملے، اور جب ایسا نہیں ہوتا تو پھر جب لوگ غلطی ہی نہیں مانیں گے تو اصلاح کیسے ہوگی؟ تو اعتکاف کے 10 دنوں میں محاسبہ نفس پہ خاص توجہ دیں، اپنا حساب کریں اس سے پہلے کہ ہمارا اپنا حساب کیا جائے۔ پہلی بات قرآن پاک کثرت سے پڑھنا ہے، دوسری بات یہ کہ محاسبہ نفس کرنا ہے، اور تیسری بات یہ کہ مراقبہ کریں۔ کچھ دیر کے لیے بیٹھیں اور یہ غور کریں کہ رب تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں کتنی عطا فرمائی ہیں، اور ان نعمتوں کے بارے میں یہ غور کریں کہ ہماری عبادت کتنی ہے، ہمارا شکر کتنا ہے۔ زندگی کا حساب لگائیں اور غور کریں کہ کتنا کچھ ہمیں محنت سے ملا ہے اور کتنا کچھ بغیر محنت کے ملا ہے، اور کون سی ایسی نعمتیں ہیں جن پہ ہم نے شکر ادا کیا، اور کون سی ایسی نعمتیں ہیں جن پہ ہم نے کبھی توجہ ہی نہیں کی۔ اپنی گردن جھکا کے غور کریں۔ تفکر کا درس دیا ہے قرآن پاک نے، اور بار بار کہا ہے کہ تدبر کرو، تفکر کرو اور غور کرو، تو یہ ہمیں موقع میسر آتا ہے کہ ہم یہ سارے کام کر سکیں۔ چوتھی بات، اعتکاف کے دنوں میں اپنے رب کے ساتھ اپنی توجہ کو لگائیں۔ قرآن کریم نے کہا نا کہ اپنے رب کے ساتھ اتنی توجہ لگاؤ کہ تمہیں یقین حاصل ہو جائے، کھل کے اس کی بارگاہ میں سجدے کریں، دعائیں مانگیں۔ ہمارے صوفیہ فرماتے ہیں کہ ایک وقت آتا ہے کہ انسان کو خود اطمینان قلبی حاصل ہو جاتا ہے، اسے محسوس ہوتا ہے کہ واقعی میرا رب مجھ سے راضی ہے، اسے محسوس ہونے لگ جاتا ہے کہ میں اپنے محبوب کے قریب چلا گیا ہوں۔ وہ کثرت سے نفل پڑھتا ہے، ذوق کے ساتھ دعائیں مانگتا ہے، اور شوق سے تلاوت قرآن کرتا ہے، اور اسے محسوس ہونے لگ جاتا ہے کہ اب میرا دل لگنے لگ گیا ہے، اب میں دعائیں مانگتا ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ قبولیت میری دعاؤں کے قریب آنے لگی ہے۔ ہمارا سونا، جاگنا، اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، بولنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع میں لے آئیں۔ یہ 10 دن پریکٹس کریں کہ ہم نے سنت کے مطابق سارے کام کس طرح کرنے ہیں۔ آپ اگر یہ ارادہ کریں گے تو اللہ رب العزت ضرور کامیابی دے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے میری ایک سنت زندہ کی گئے گزرے دور میں تو رب اسے 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ اتنا بڑا اعزاز ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک سنت کو زندہ کرنا۔ تو ان 10 دنوں میں جب باوضو بھی آپ نے ہونا ہے، مسجد میں بھی ہونا ہے، تو کیوں نہ کملی والے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں کو سیکھ لیا جائے تاکہ باقی کی زندگی اچھی گزر سکے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور بیل کے بٹن کو لازمی آن کر لیں تاکہ جب نئی ویڈیو آئے تو نوٹیفیکیشن آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو نیک اور بعمل بنائے، نماز پنجگانہ پڑھنے والا، قرآن پاک پڑھنے والا بنائے، اور اس پہ عمل کرنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔